मोहतरम सामीन, मसला चाहे जितना भी मुश्किल और संगीन क्यों ना हो, रूहानी हो या जिस्मानी, वो नफ्सियाती हो या दिमागी, वो ज़ाहरी हो या बातनी, अंदरूनी हो या बिरूनी, उसका हल जो है अल्लाह पाक ने कुरान और हदीस में हमें भेजा है। और ये हमारी महदूद अक्ल में या तो उसका हल आता नहीं है या हमारी इल्म की कमी की वजह से उसकी समझ नहीं आती। उस्ताद कामिल हो और सरपरस्ती मुकम्मल सही पीर और मुर्शिद की हो और सही इल्मी शख्सियत का दस्त शफ़क़त आपके सर पे हो, तो आप हर मसले की मालूमात की आखिरी तह तक पहुँच सकते हैं। पहले हर बंदे का जितने भी सूफिया गुज़रे हैं, औलिया गुज़रे हैं, वीडियो चैनल पे आने का जहन नहीं बनता था। ये रिया है, दिखलावा है, नुमाइश है और फोटोग्राफी गुनाह है, वीडियो बनाना हराम है। लेकिन जब लोगों ने इस पे सलाहियत आजमाई, अपनी काबिलियत दिखाई, लोगों तक अपना इल्मी अमानत पहुंचाया और इस बारे में मुआशरे ने हमें ये एक ज़रूरत समझा दी कि आजकल के दौर में सूफीज़म नहीं चल सकती और ये सूफियाना तरीक़ाकार भी नहीं चल सकता, हमें स्क्रीन पे आना चाहिए। तो हज़ारों मुरीदीन और शागिर्दों ने मुझे यही बात की कि अगर सही लोग स्क्रीन पे नहीं आएंगे, मुआशरे की सरपरस्ती और हमदर्दी और रहनुमाई नहीं करेंगे, तो बाज़ारी आमिल और जेली और नकली जो नजूमी हैं, काहिन हैं, बहरूपियाँ हैं, वो लोगों के जेब पर हाथ साफ करेंगे और लोगों को लूटते रहेंगे और इसी तरह लूट मार का बाजार गर्म होगा। लोग मायूसी और नाउमीदी के सिवा कुछ भी नहीं पाएंगे। जैसे जिन्नात का तरीक़ाकार हो या फालज, लकवा, अरकान, शुगर, कैंसर, बवासीर या बंदश और गर्दश का मसला हो, चाहे औलाद की बंदश है, चाहे रिज़्क़ की बंदश है, चाहे जॉब की बंदश है, रिश्ते की बंदश है या जिस चीज़ की भी बंदश हो, तो इंसान इसमें कामयाबी ना पाए तो फिर हर बंदा नेक लोगों से बेजार हो जाता है, हत्ता कि दम तावीज़ और अमलियात से भी तौबा तैब हो जाता है और बंदा कहता है ऐसा बंदा पैदा ही नहीं हुआ जो मेरा मसला समझे या हल करे। और अल्लाह की कसम, मैं तहदीस बिन नेमत के तौर पे कहता हूँ, शिफा अल्लाह देता है। इंसान असबाब की दुनिया में सिर्फ साई और मेहनत करता है या सिर्फ दूसरे मजबूर और मरीज बंदे के लिए वसीला बन जाता है। बहुत सारे लाइलाज लोग शिफायाब हुए जिन पे काला इल्म हुआ था, जादू के चक्कर में पिस गए थे और काले जादू ने उनका सत्यानाश कर दिया था और उनकी डिक्शनरी में वो मुर्दे हो चुके थे, कब्रिस्तान में गाड़े जा चुके होते और उनका जनाजा भी पढ़ा जा चुका था या ज़हन से, दिमाग से फारिग हो चुके थे। और अल्लाह पाक ने मुझ नाचीज़ की बरकत से और हकीकत में अल्लाह पाक ने अपने कलाम के मुहावरे से उनको शिफाए कामिला अता फरमा दी। कोई कैंसर से बच गया, कोई पागलपन, जुनून और सिरसाम से, कोई बिल्कुल चरपाई पे था और जुनून से और रिंगड़वा से, या पाँव के हमेशा हमेशा मफलूज होने से, दिल के वाल बंद होने से, या मैदा पकड़ लिया था, बच्चेदानी बिल्कुल बंद हो चुकी थी, या औलाद की बिल्कुल बंदिश थी। काले इल्म की बंदिश की वजह से वो मर गए थे, लेकिन अल्लाह पाक ने उनको शिफा दे दी। ये जो शिफा नहीं मिलती या मसला हल नहीं होता, या तो पेशावराना दुकानदारी हमारे साथ लोग चलाते हैं, या बात ऐसी होती है कि वो खुद कामिल होते नहीं है, उनके पास रहनुमाई का कोई तरियाक या कोई तरीक़ाकार और सिस्टम होता नहीं है और बस उस ऊंट के मुहार की तरह बन गए। जो चूहे को एक बहुत बड़ा ऊंट नजर आया और देखा कि ये तो बहुत शरीफ नफ्स जानवर है, उसकी मुहार लटक रही थी, वो मुहार उसने संभाल ली। किसने? चूहे ने। और चूहे का तो आपको पता है इतना सा कद होता है, जमीन पे चिपका हुआ। अब ऊंट भी हैरान कि ये इतना छोटा सा जानवर मुझे ले जा रहा है, पता नहीं कहाँ ले जा रहा है। अब जिधर भी मुड़ता है चूहा
اتنا فل پاور جانور اس کے پیچھے، اور چوہا صاحب جو ہے وہ پولے نہیں سما رہا خوشی سے، اس کا سر جو ہے آسمان کو لگ رہا ہے کہ میرے پیچھے اتنا بڑا جانور، اتنی بڑی دنیا، اتنی بڑی پاور جا رہی ہے۔ تو اس کو بڑا اکڑ، گھمنڈ اور غرور آ گیا، مغرورانہ انداز سے اتراتا ہوا جا رہا ہے۔ آگے دریا آ گیا، جب دریا آیا تو وہ مہار چھوڑ کے فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ اونٹ نے کہا کہ آگے تشریف لے جائیے، مجھے اس پانی سے بھی پار کرا دیجئے۔ اس نے کہا آگے منوں اور ٹنوں میں پانی ہے، میں تو ڈوب جاؤں گا۔ کہا نہیں، گھٹنوں تک پانی ہے۔ کہا آپ کا تو گھٹنوں تک پانی ہے، میری تو 7 نسلیں اس میں بہہ جائیں گی، غرق ہو جائیں گی، میں تو بہت حقیر سی مخلوق ہوں۔ کہا پھر یہاں تک آپ مجھے کیوں لائے؟ تو آج کل ادھورے جو نامکمل پیر ہوتے ہیں یا نامکمل استاد ہوتے ہیں، جو رسالے پڑھ کے، مضامین پڑھ کے یا وظائف کی کتابیں پڑھ کے یا چلا کشی کے طریقہ کار صرف کسی چیپٹر سے اخذ کر کے پڑھ لیتے ہیں، اور پیر کامل اور استاذ العلماء، استاذ الاولیاء، عملیات کے بڑے اسپیشلسٹ اور ماہر کل بن جاتے ہیں، تو ان کی سرپرستی بھی ایسی ہوا کرتی ہے کہ یا تو ان سے پھر استاد موبائل بند کر لیتا ہے، یا پھر ان کو آدھے راستے میں چھوڑ کے پھر عقل سے بھی فارغ کر دیتا ہے۔ بعض اوقات دل شکنی، دین شکنی بن جاتی ہے، انسان دین اسلام سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتا ہے، اور اسلام سے اور اللہ پاک کے کلام سے بھی بدظن اور بدراہ ہو جاتا ہے، گمراہی کا شکار بن جاتا ہے۔ بہت سارے لوگ کو دیکھا، حصار کے اندر شاگرد کو بٹھایا اور اس کو حصار کا صحیح طریقہ کار نہیں بتایا، اس کی صحیح کیفیت نہیں بتائی، یا پھر اس کو قابو نہیں کر سکے، یا پھر ان کی ذہن سازی پوری نہیں کر سکے، تو ادھوری رہنمائی کی وجہ سے وہ عقل سے ہاتھ دھو بیٹھے، دماغ سے فارغ ہو گئے، اور ان کی زندگی کسی کام کی نہیں رہی، وہ بالکل ناکارہ ہو گئے۔ تو ان لوگوں کا بنے گا کیا جو لوگوں کی زندگی سے یا لوگوں کی لائف سے اور ان کی جسمانی ساخت سے یا نفسیات سے اور جذبات سے کھیل رہے ہیں؟ تو خدا را اس چیز کو مذاق نہ بنائیں۔ تو مسئلہ چاہے نفسیاتی ہو یا جنات کا ہو یا کسی بندش کا ہو یا کسی بھی مرض کا ہو، اس کا حل ہے۔ تو اس حل کے لیے ہم نے نمبر بھی آپ کو اسکرین پہ دیا ہوا ہے، آپ رات کے وقت کسی بھی وقت ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، لیکن صرف اہل ذوق حضرات، جن لوگوں کو اس چیز کی خواہش ہو، حاجت ہو، طلب ہو، کڑن ہو، ایسے چسکے اور مذاق کے لیے خدا را ہمارے ساتھ رابطہ بالکل نہ کرے، کیونکہ کوئی بندہ مجبور اور مظلوم ہوتا ہے تو یہ اس کا وقت ہوتا ہے۔ ہم سے تفصیلی بات ایسے چھس کے لیے لوگ دریافت کرتے ہیں اور ہمارا ٹائم پھر ضائع کرتے ہیں، اس کی ہرگز کوشش نہ کریں۔ دعا کمانے کی اور دعا حاصل کرنے کی کوشش کریں، اور اپنے مسئلے کی دریافت تک اپنی خدمات محدود رکھیں۔ تو اس کے لیے انشاءاللہ ہماری اوقات اور ہماری مصروفیات اور ہمارا سب کچھ آپ کے لیے پیش خدمت ہے۔ آپ ہمیں خدمت کا موقع کسی بھی وقت دے سکتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔